अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सालिक मजीद। आप देख रहे हैं जो पाकिस्तान वीडियोस। आज है 26 सितंबर 2025 और वो ख़बर आ गई जिसका इंतज़ार था और बहुत ही अच्छी ख़बर है पाकिस्तान के लिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की मुलाकात हो गई अमेरिका में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ, और यकीनी तौर पर ये एक मरतबा फिर भारत के लिए बहुत ही बड़ा धचका होगा कि पाकिस्तानी क़यादत को ये मुलाकात करने के बाद अमरीकी कुर्बत हासिल हुई है, अमरीकी एतमाद हासिल हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की इस मुलाकात का पाकिस्तान में भी चर्चा है और दुनिया भर में अब इसका चर्चा रहेगा। राफेल गिराने के बाद, भारत को जंग में शिकस्त देने के बाद पाकिस्तान का सारी दुनिया में जिस तरीके से चर्चा हो रहा है, पाकिस्तानी क़यादत का खैर मकदम किया जाता है, पाकिस्तानी क़यादत को सराहा जाता है, वो भारत के लिए हर बार उसकी शिकस्त को दोहराता है। और इस मरतबा वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जो पहली मरतबा मिले वाइट हाउस में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से, उन्होंने अमरीकी सदर की खित्ते में अमन के लिए जो कोशिशें और इक़दाम हैं उनको सराहा और उन्होंने याद दिलाया कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की कोशिशों से, दलेरी से, बहादुरी से, ज़रूरतमंदाना इक़दामात से अमन कायम हुआ, वरना जनूबी एशिया का खित्ता एक बहुत बड़े जानी इंसानी अलमिये से दोचार हो सकता था। इस सिलसिले में डोनाल्ड ट्रंप का किरदार काबिल तारीफ़ है। अमरीकी सदर ने भी पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर दोनों को अजीम रहनुमा करार दिया और दोनों की सलाहियतों का एतराफ़ करते हुए उन्हें खराज तहसीन पेश किया। ये मुलाकात पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात को मज़ीद मज़बूत मुस्तहकम बनाने के हवाले से हमेशा की अहमियत की हामिल रहेगी और इसके दूरस नताइज होंगे, असरात होंगे। तवील मुलाकात थी और बहुत ही अहम मौके पर थी और इसकी टाइमिंग बड़ी इम्पोर्टेंट है। और वो लोग जो पाकिस्तान में शहबाज शरीफ की हुकूमत को एहतजाज के ज़रिए हटाने की कोशिश कर रहे हैं या इसका आज़म रखते हैं, उनके लिए भी, उनके अरमानों पर भी ओस पड़ गई है, क्योंकि ये वही डोनाल्ड ट्रंप हैं जिनके बारे में कहा जाता था कि जब ये आएंगे तो पाकिस्तान में पीटीआई को अच्छे दिन नसीब हो जाएंगे और इमरान खान जेल से बाहर आ जाएंगे और डोनाल्ड ट्रंप शायद उनको उठाकर वज़ीर-ए-आज़म हाउस में दोबारा बिठवा देगा। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। डोनाल्ड ट्रंप को इमरान खान की ना याद सताई, ना उन्होंने उसका कोई जिक्र किया, ना उन्होंने उसके बारे में कोई बात की। पीटीआई ने इतनी लॉबिंग की, इतने डॉलरों की बरसात की, डोनाल्ड ट्रंप की इलेक्शन कैंपेन से लेकर डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी की फंडिंग तक पीटीआई ने बहुत से डॉलर दिए और वहाँ पे पीटीआई के रहनुमाओं ने और पीटीआई की क़यादत ने वहाँ पर बड़ी बड़ी महंगी लॉबिंग फर्म्स को हायर करके पीटीआई की और इमरान खान की लॉबिंग की थी और वो इस इंतज़ार में थे कि डोनाल्ड ट्रंप आएंगे तो उनके दिन फिर जाएंगे। लेकिन कमाल सफारतकारी दिखाई है वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और उनकी हुकूमत ने, और कमाल एतमाद हासिल किया है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने जंग जीत कर। कल शहबाज शरीफ साहब ने इसलिए कहा था कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने दुनिया को दिखा दिया है कि जंगें कैसे लड़ी जाती हैं, और इसके बाद तो कोई गुंजाइश रही नहीं। जिस तरीके से भारत को शर्मनाक शिकस्त हुई और भारत जो है वो घुटनों के बल बैठ के उसने अमेरिका से जाके जान छुड़ाई कि जंग रुकवाओ किसी तरह, वरना मुझे बहुत मार पड़ रही। चंद घंटों में, चंद दिनों में जो उसको हशर हुआ वो अब वो सारी उम्र याद रखेगा। इसलिए बार बार हर जगह राफेल गिराए जाते हैं, हर जगह 6-0 की बात की जाती है। 6-0, 6-0। ये 6-0 क्या है? ये 6-0 यही है कि हमने 6 तैयारे गिराए और वो एक भी तैयारा ना गिरा सके। कुछ तो ख़बरों में कहा गया कि 8 तैयारे गिराए थे, और ये बात तो ख़ुद हमारे माहिरीन ने कही थी कि 10 मज़ीद जहाज़ भी गिराए जा सकते थे, लेकिन रिस्ट्रेन किया गया। उन जहाज़ों को ही निशाना बनाया गया जिन्होंने पाकिस्तान पे हमला किया था या पाकिस्तान के ऊपर फायर किया था। बहरहाल जंग पाकिस्तान जीत चुका, दुनिया ने पाकिस्तान की बर्तरी तस्लीम की, दुनिया के सामने भारत हार चुका, भारत घुटने टेक चुका। और अब मोदी अमेरिका में नहीं गए, मोदी वज़ीर-ए-आज़म होने के बावजूद अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास से ख़िताब करने नहीं गए, क्योंकि उन्हें पता था कि वहाँ पे शहबाज शरीफ भी होंगे। शहबाज शरीफ एक पहलवान ख़ानदान से हैं, वो किसी वक्त भी दाव लगा सकते हैं, और शहबाज शरीफ ने जो दाव लगाया है तो वो कमाल कर दिया है। और ये मुलाकात अब हमेशा याद रखी जाएगी।
اس ملاقات میں تینوں نے بلو کلر کے کوٹ پہن رکھے تھے، جو بلو سوٹس تھے ان کو بھی امن کی نشانی کہا جاتا ہے، یکجہتی کی نشانی کہا جاتا ہے اور یونٹی کے لیے بات کی جاتی ہے۔ تو یہ جو ہے اس سے کہا جا رہا ہے کہ یہ شاید سیم پیج پر ہونے کا پیغام ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ، شہباز شریف اور آصف منیر سیم پیج پر ہیں، اس لیے انہوں نے ایک جیسے کلر کے کپڑے زیب تن کیے اور بہت ہی خوشگوار، بہت ہی اچھے ماحول میں یہ ملاقات ہوئی۔ اس کی تصاویر ویڈیوز آ چکی ہیں، لوگ اس پہ تبصرے کر رہے ہیں، اب اس کا چرچا رہے گا اور ان لوگوں کے لیے مشکل رہے گی جو اس ملاقات سے کچھ منفی چیزیں نکالنا چاہتے تھے۔ وہ چاہ رہے تھے کہ شہباز شریف کا دورہ ناکام ہو، وہ چاہ رہے تھے کہ ملاقات نہ ہو، انہیں باتیں کرنے کا موقع مل جائے، لیکن شہباز شریف صاحب سے ایک نہیں 2 ملاقاتیں ہو گئیں۔ پہلے مسلم سربراہان کے ساتھ جو ملاقات ہوئی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، اس میں بھی شہباز شریف صاحب کو دعوت دی گئی، وہ اس میں شریک ہوئے اور وہ ملاقات بھی بہت اہم رہی۔ اس میں اسحاق ڈار ان کے ہمراہ تھے، دونوں اس وقت بھی ملے تھے ڈونلڈ ٹرمپ سے۔ اس کی بھی ویڈیوز اور تصاویر ہم نے دیکھی، اس پر بھی کافی چرچا ہوا۔ اور اب فیلڈ مارشل عاصم منیر وزیر اعظم کے ساتھ جب امریکی صدر سے ملے ہیں ان کے اوول آفس میں، تو یہ تو ایک تاریخ رقم ہوئی ہے، کیونکہ پہلے کبھی پاکستان کا کوئی آرمی چیف یا کوئی پاکستان کا فوجی سربراہ کسی وزیر اعظم کے ساتھ اس طرح امریکی صدر سے نہیں ملا، یہ پہلی دفعہ ہے۔ ماضی میں جب جنرل مشرف، ان سے پہلے جنرل ضیاء الحق یا ان سے پہلے جنرل ایوب خان ملاقاتیں کرتے رہے ہوں گے امریکیوں سے، تو وہ کسی وزیر اعظم کے ساتھ نہیں گئے تھے، بلکہ وہ تو ایک ملٹری ڈکٹیٹر کی حیثیت سے پاکستان پہ حکومت کرتے تھے، تو اس حیثیت سے ان کو بلایا گیا تھا۔ بھلے انہوں نے اپنے آپ کو صدر کہلوایا، لیکن وہ تھے تو ملٹری ڈکٹیٹرز۔ اور جنرل عاصم منیر ایک پیشہ ور سپہ سالار ہیں اور انہوں نے جنگ جیت کر دنیا کو بتا دیا ہے کہ جنگ کیسے لڑی جاتی ہے، کیسے جیتی جاتی ہے، اس لیے ہر جگہ ان کی پذیرائی ہے اور ان کو خوش آمدید کہا جا رہا ہے اور ان کو عزت مل رہی ہے۔ تو ناظرین، جنرل عاصم منیر یا وزیر اعظم شہباز شریف کے حصے میں جو عزت، تکریم، وقار آ رہا ہے، یہ کس کی عزت ہے؟ یہ پاکستان کی عزت ہے۔ کس کا نام زیادہ روشن ہو رہا ہے؟ پاکستان کا نام زیادہ روشن ہو رہا ہے۔ کس کا جھنڈا سر بلند ہو رہا ہے؟ پاکستان کا جھنڈا سر بلند ہو رہا ہے۔ اس لیے ہر پاکستانی کو اس بات پہ خوش ہونا چاہیے کہ دنیا میں ہماری قیادت کو، پاکستانی کی قیادت کو عزت مل رہی ہے، احترام مل رہا ہے اور ویلکم مل رہا ہے۔ تو یہ پاکستان کے اچھے دنوں کی نشانی ہے۔ پاکستان بہتری کی طرف گامزن ہے، پاکستان ترقی اور خوشحالی کے راستے پر گامزن ہے، پاکستان بہترین کامیاب سفارتکاری کے راستے پر گامزن ہے۔ پاکستان نے جنگ بھی جیتی، پاکستان نے سفارتی محاذ پر بھی کامیابیاں حاصل کیں، اور وزیر اعظم شہباز شریف کا یہ دورہ امریکہ، اقوام متحدہ میں ملاقاتوں سے لے کر امریکی صدر سے دوبارہ ملاقات تک کامیابیوں اور فتوحات کا آئینہ دار ہے۔ اس میں اب کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ تصویریں، یہ ویڈیو، یہ ملاقاتیں، ان کے اعلانات اور ان کے مشترکہ یا ان کے جو اعلامیے ہیں وہ خود بول رہے ہیں، چیخ چیخ کر بول رہے ہیں کہ شہباز شریف تم مہان ہو، شہباز شریف تم زبردست سفارتکار ہو، شہباز شریف تم امن کے داعی ہو، تم پاکستان کے بہترین لیڈر ہو، اور پاکستان کا نام روشن کر رہے ہو، بلند کر رہے ہو۔ تو یہ صورتحال ہے، اور ہر وہ محب وطن پاکستانی جو پاکستان کی ترقی چاہتا ہے، پاکستان کی نیک نامی چاہتا ہے، پاکستان کا سبز لالی پرچم سر بلند ہوتے دیکھنا چاہتا ہے، وہ خوش ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم کو، پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو دنیا کے سامنے اتنی عزت مل رہی ہے اور ان کو اتنی اہمیت مل رہی ہے، اور یہ انہوں نے جنگ جیت کر حاصل کی ہے، یہ عزت اور وقار، اور انہوں نے دنیا کو بتا دیا ہے کہ ہم ایک بہادر قوم ہیں اور ہم پرامن لوگ ہیں، ہم امن کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں۔ اب کشمیر اور فلسطین کے مسائل پر بات ہوئی ہے، اور غزہ میں جنگ بندی روکنے اور غزہ کی بحالی کے لیے جو کوششیں ہو رہی ہیں، اللہ کرے وہ جلد از جلد کامیاب ہوں اور وہاں پر امن ہو اور وہاں پر دوبارہ بحالی ہو، زندگی وہاں پہ رواں دواں ہو، اور کشمیر بھی اسی طرح آزاد ہو، اور کشمیر بھی جو ہے وہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق وہاں کے لوگوں کو فیصلہ کرنے کا موقع ملے۔ تو شہباز شریف صاحب جب آئیں گے تو ان سے تو ظاہر ہے ابھی ان کی میڈیا ٹاک ہوگی اور ان کی گفتگو ہوگی، اور اس پہ تو بہت سارے دن اب یہ بات چیت چلتی رہے گی، اور ابھی بہت ساری باتیں ان ملاقاتوں کے حوالے سے سامنے آئیں گی، تو اس پہ پھر آپ سے بات کرتے رہیں گے۔ آج پاکستان کو یہ بھی خوشی ملی ہے کہ پاکستان فائنل میں پہنچ گیا ہے ایشیا کپ کے۔ بنگلہ دیش کو ایک بہت ہی زبردست میچ کے بعد 11 رن سے پاکستان شکست دینے میں کامیاب ہوا، اور پاکستان کا اتوار کو
भारत से फ़ाइनल होगा एशिया कप में। ये 41 साल में पहला मौका है कि पाकिस्तान और भारत की टीमें एशिया कप के फ़ाइनल में आमने सामने आई हैं और इसका बहुत इंतज़ार किया जा रहा है। पाकिस्तान की टीम भारत से 2 मैच हार चुकी है, लेकिन फ़ाइनल में तवक्को की जाएगी कि वो उसका बदला भी ले और बेहतर परफॉर्मेंस देकर कप जीते। पाकिस्तानी कप्तान ने भी कहा है कि वो पुरज़म हैं और जानते हैं कि फ़ाइनल में क्या करना है, उसकी वो पूरी तरह तैयारी कर रहे हैं। अब पाकिस्तानी खिलाड़ियों का हौसला भी बुलंद होगा। श्रीलंका और बांग्लादेश को शिकस्त दी है, तो अब भारत को फ़ाइनल में हराने के लिए पूरी कोशिश की जाएगी। आज भारत का एक आखिरी मैच है श्रीलंका के साथ। वो बज़ाहिर उसकी कोई अहमियत नहीं है, लेकिन इस लिहाज से अहमियत है कि भारत को अगर श्रीलंका ने हरा दिया या टफ़ टाइम दिया तो भारत के लिए मुश्किलात हो जाएंगी। तो जो भी सूरत हाल होगी वो आपसे इंशाल्लाह अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो को यहाँ पे रोकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा। जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दें। अपना ख्याल रखें। बहुत शुक्रिया।